अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम उस अलमिया की बात करेंगे कि जब तक इदारे, जब तक अदालतें और जब तक तमाम चीज़ें जो हैं हमारे ज़हन के मुताबिक और हमारे जिस तरह हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, उस तरह चलती रहें तब तक तो तमाम चीज़ें ठीक हैं। लेकिन जैसे ही मामलात हमारी सोच और हमारे पसंदीदा अफराद के खिलाफ जाएँ, तो उस वक्त हमने उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर देना है। आजकल ये आपको नज़र आ रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो प्रोसीडिंग्स हैं रिगार्डिंग इलेक्शन, उस हवाले से आप देखते हैं कि पूरा एक प्रोपेगेंडा मुहिम जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान की अदलिया के खिलाफ जारी है। और सबसे अफसोसनाक चीज़ ये है कि इसमें ये सारी मुहिम चलाने वाले वो सहाफ़ी हैं जो कि इमरान खान के दौर में और उससे पहले जो हुकूमत थी, जनरल मुशर्रफ की जब हुकूमत थी, हमें याद है उस टाइम एंटी इस्टेब्लिशमेंट एंटी इस्टेब्लिशमेंट एंटी इस्टेब्लिशमेंट और एंटी इस्टेब्लिशमेंट का इन्होंने चूरन जो है वो बेचा है, और इस कदर बेचा है। और ये तो इनका काम ही यही होता था कि मुंह टेढ़ा करके एंटी इस्टेब्लिशमेंट फौज के खिलाफ बातें करना। और जब ये बातें होती थी कि कौमी हुकूमत बननी चाहिए, नवाज शरीफ या जरदारी की गवर्नमेंट जो है वो करप्शन कर रही है, तो ये उस वक्त ये लॉजिक देते थे कि जी देखें, अगर हम कौमी हुकूमत बनाते हैं तो ये तो जमहूरियत के खिलाफ है, जमहूर के खिलाफ है। लेट द पीपल डिसाइड का जो सेंटेंस है, ये हर वक्त जो है इनकी जबान में, क्या इनके हाथ में, इनकी जेब में होता था। और आज लेट द पीपल डिसाइड जो है वो कहीं गायब हो गया है। क्यों? क्योंकि आज इनको नजर आ रहा है कि इमरान खान जो है वो वजीर आजम बन सकता है, दूसरी बार बढ़ के बन क्या सकता है, ये तो फैसला तो हो चुका है अवाम का, आप जाके अवाम से पूछें। अच्छा, अब क्या है? अब वही इलेक्शन है, उसी इलेक्शन के लिए, उसी इलेक्शन से ये भाग रहे हैं, उसी इलेक्शन के खिलाफ ये तौजियात ढूंढ रहे हैं कि इस इलेक्शन से भागें किस तरह। अब आईने पाकिस्तान पामाल नहीं हो रहा। अब वो जो आइन में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि आप कितने दिनों के बाद आपने इलेक्शन करवाना है, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर इंटरवीन कर रही है तो वो गलत कर रही है इनके नज़दीक। वो इसलिए गलत कर रही है क्योंकि अब इनको लग रहा है कि इमरान खान जीत जाएगा। और क्योंकि इमरान खान वो जो बुग्स था बेसिकली एंटी स्टैब्लिशमेंट, इमरान खान को ये लाए हैं, इमरान खान को वो लाए हैं, क्योंकि वो बुग्स जो है वो बेसिकली एंटी स्टैब्लिशमेंट ये लोग कभी थे ही नहीं। ये सिर्फ बुग्स इमरान के अंदर जो है वो इतने ज्यादा धंसे हुए थे, इतने ज्यादा फंसे हुए थे कि नहीं उसके अलावा कुछ दिखाई भी नहीं देता था इनको। सिर्फ इमरान खान, इमरान खान और इमरान खान फोबिया, इतना कोई खौफनाक फोबिया है जिसका ये बेचारे शिकार हुए, और ऐसा शिकार हुए कि आप देखें। अच्छा, हम असल बात की तरफ आते हैं। आप सोशल मीडिया देखें, अभी जस्टिस मज़ाहिर नकवी और एक दो और जो जज हैं उनके हवाले से जो इन्होंने प्रोपोगंडा और जो तूफान बदतमीजी और जो एक आप मैं मेरे पास तो अल्फाज नहीं है, जो इन्होंने इतना गंदा धंधा शुरू किया है। समात अभी खत्म होती नहीं है, इनके ट्वीट्स आप जाके चेक करें, जिस तरह की थंबनेल पे ये कैप्शंस लिख रहे हैं जजेस के बारे में। समात के बाद जंग छिड़ गई, समात के बाद लड़ाई हो गई, समात के बाद गुत्थम गुत्था हो गए। ये वर्डिंग्स इन साहिबान की, इन सहाफ़ियों की और इन सो कॉल्ड एंटी स्टैब्लिशमेंट, ये जो बनते थे बड़े सो कॉल्ड लिबरल्स और पता नहीं क्या क्या इन्होंने अपने आप को लक़ब दिए होते थे खुद से ही। ये वही लोग हैं ये जो मुंह टेढ़ी करके इंग्लिश बोलते हैं, और ज़िंदगी में कभी एक दफ़ा ये बरतानिया और अमेरिका कभी आ जाते हैं किसी इवेंट पे, और बस बाकी उम्र जो है वो गुजार देते हैं। और बस जमहूरियत जमहूरियत किसी ने इनको डेमोक्रेसी का बता दिया है, और डेमोक्रेसी तब तक इनके नज़दीक डेमोक्रेसी है जब तक इनकी शर्त ये है कि डेमोक्रेसी जमहूरियत तब तक जमहूरियत है, और उस जमहूरियत का तब तक हमने साथ देना है जब तक हमारी जिसको हम लाइक करते हैं, जो पॉलिटिशियन जिसको हम पसंद करते हैं, जब तक जमहूर यानी कि अवाम उस बंदे को लाइक नहीं करती, जब तक उस वक्त तक इलेक्शन होना भी नहीं चाहिए। अभी ये देखिए सामने आपके, ये तमाम चीजें जो अभी चल रही हैं वो इसीलिए चल रही हैं। आप सोशल मीडिया के ऊपर देखें, इस तरह कंपेन कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, पार्टी बना दी इन लोगों ने। और जो जस्टिस मज़ाहिर नकवी हैं उन्होंने कहा है कि उनकी बात हुई है, लेकिन वो किसी और पैरा है भाई, अगर हुई भी है। अच्छा, इसके ऊपर अदलिया के हवाले से जो मरियम नवाज ने सरगोदा के अंदर स्पीच की है,
جو پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر تصویریں دکھائی گئی ہیں ججوں کی اور جرنیلوں کی، وہ جرنیل جس کے خلاف کورٹ میں جا رہا ہے وہ جو سابق ڈی جی آئی صحیح تھا، لیکن جج جو ہے وہ تو ابھی تک خاموش ہے. اچھا اس کے اوپر جو ہے بالکل خاموشی ہے. کسی ایک بھی سو کالڈ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا چورن بیچنے والے صحافی کا آپ ویلاگ، آپ ٹویٹ نہیں دیکھیں گے، نہیں پڑھیں گے. لیکن عمران خان نے اگر اسلام آباد میں کسی جلسے میں یہ کہہ دیا کہ زیبا چودھری کو نام سے مخاطب کر دیا، زیبا چودھری کے اوپر الزام نہیں لگایا، زیبا چودھری کا نام لے کے اس کو مخاطب کیا، تو یہ بہت بڑا جرم ہو گیا تھا. اس کی سزا عمران خان کو دینی چاہیے تھی. بھائی دیکھیں میرٹس ہم لوگوں نے سیٹ کرنے، ہماری قوم کو شخصیت پرستی سے نکلنا پڑے گا. اس وقت اگر عمران خان نے اس طرح پبلکلی ایک جج کو مخاطب کیا وہ ٹھیک نہیں تھا. دیٹ واز ناٹ جسٹیفائبل. ہم اس کو جسٹیفائی نہ کر رہے ہیں نہ کر سکتے ہیں. ہم کوئی عمران خان کے فالوور اس طرح سے نہیں ہے کہ ہم اندھا دھند عمران خان کو ہم فالو کر رہے ہیں. ہم تو میرٹ پہ ایک بات کر رہے ہیں. بھائی تب اگر عمران خان کے اوپر آپ نے تنقید کی تھی، ٹھیک کیا تھا آپ نے، تو اب مریم نواز پہ تنقید کون کرے گا؟ آپ بجائے اس کے کہ آپ تمام چیزوں کو آپ ملائیں، آپ دیکھیں چیزوں کو، یہ چیزیں جا کس طرح رہی ہیں. مریم نواز نے جو کچھ کہا وہاں پہ سرگودا کے جلسے میں، اس کے بعد جن حلقوں سے پریشرائز کیا جا رہا ہے ہماری عدلیہ کو، ریکارڈنگز جو ہیں، کون ریکارڈنگز جو ہیں یہ اس طرح سے وائرل کرتا ہے وہ، اور پھر مریم نواز کی آپ باتیں سنیں، کوئی ایکشن نہیں ہو رہا، نہ کوئی اس کے اوپر پرچہ اس کے اوپر ہو رہا ہے، نہ کچھ ہو رہا ہے. سرکاری پروٹوکولز کے اندر بادشاہوں کے بیٹے بچے بیٹیاں گھوم رہے ہیں، وہ بس ان کا ملک ہے اور ان کی مرضی وہ جو کچھ کریں. اور حالت تو یہ ہے کہ چائنا نے بھی $1 بلین بھی ان کو نہیں دیا، جو لون ان کو دینا تھا اس نے. اندازہ کریں کہ ایک چائنا جو کہ اگر ہم یہ کہیں کہ پاکستان کو چلاتا ہی وہ رہا ہے شروع میں IMF کے بعد، اگر کوئی کسی نے سپورٹ کی ہے سب سے زیادہ تو وہ چائنا ہی تھا، اور وہ 700 سے اوپر نہیں گیا. وہ بھائی 700 ملین سے اوپر وہ نہیں جا رہا، وہ 1 بلین بھی آپ کو دینے کو تیار نہیں ہے. اور آپ کو تو ابھی فوری طور کے اوپر کم از کم آپ کو تو 4-5 بلین ڈالرز چاہیے، US ڈالرز چاہیے. تو یہ صورتحال ہے، اور آپ ان کا دوگلا پن کی منافقت دیکھ کے یقین مانیں. یہ عمران خان کی بھائی عمران خان سے آپ نفرت کرو اگر آپ کو پسند نہیں ہے وہ، لیکن خدا کے بندے ایک چیز اگر ہو رہی ہے، اگر آپ ایک میرٹ سیٹ کر رہے ہو، آپ بڑی بڑی کتابوں کی اور بڑے بڑے دنیا کے تعلیمی اداروں کے اور بڑی بڑی، بھائی میں بھی اسی ملک میں بیٹھا ہوں، میں نے بھی یہ بڑے بڑے ادارے، میں نے ابھی آکسفورڈ اور کیمبرج وغیرہ میں نے بھی دیکھی ہوئی ہے، میں بھی یہاں پہ جاتا رہتا ہوں، میں بھی اس کے اسکالر سے ملتا رہتا ہوں. مجھے بھی پتا ہے کہ یہاں پر جو جمہوریت اور جس جمہور کی آپ بات کرتے ہیں وہ یہاں پر گراؤنڈز کیا ہیں اور جمہور کیا ہے وہ ان لوگوں کو پتا ہے. وہ یہاں کی سوسائٹی کے رولز اب وہاں پر ہم اللہ کرے امپلیمنٹ کریں، اللہ کرے کہ یہ والی چیزیں وہاں پر ہوں، بٹ ہو نہیں سکتی کیونکہ آپ جیسے لوگ جب تک وہاں پر آپ جیسے لوگ موجود ہیں. بہرحال لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. لیکن اس کے اوپر عدلیہ کو، اس کے اوپر اداروں کو نوٹس ضرور لینا پڑے گا کہ دیکھیں جس طرح سے عدالتوں کو انہوں نے ننگا کر دیا، عدالتوں کے خلاف کھلا جس طرح باتیں کر رہے ہیں. یار میرٹ پہ بھی اگر کوئی آپ بات کرتے ہیں تو وہ بات آپ کا اس کا فورم موجود ہے. آپ اس طرح جناب جی آپ لگ گئے، آپ کہتے ہیں آپ سپریم کورٹ میں سماعت کور کرتے ہیں اور کور کر کے باہر آ کے آپ کہتے ہیں کہ فلاں جسٹس اس جسٹس کے جو ہے نا وہ گلے سے لٹک گیا، گتھم گتھا ہو گئے. دو جج جو ہیں وہ یوں ساتھ بیٹھے تھے اور ان کا آپس میں اتنے میٹر کا فاصلہ تھا. خدا کا خوف کرو یار، آپ تو بالکل ہی کوئی بے شرم ہو. کوئی آپ میں عقل کو سینس نام کی چیز ہے؟ بہرحال امید ہے سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر خود ایکشن لے گی، اور سپریم کورٹ کو خود ایکشن لینا چاہیے ایسے ناسوروں کے خلاف. بہت شکریہ.